लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदहु वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह, अम्मा बाद। मैं आप तमाम भाइयों और बहनों का इस्तकबाल करता हूँ हमारी आज की लाइव स्ट्रीम में, हमारी लाइव क्वेश्चन आंसर्स की स्ट्रीम में। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ये स्ट्रीम जिसमें सवालात होते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह शेख मोहतरम डॉक्टर मोहम्मद नसीम मदनी हफिज़हुल्लाह आपके सवालात के जवाबात किताब व सुन्नत की रोशनी में देते हैं। आज भी इंशाअल्लाह शेख मोहतरम हमारे साथ जुड़ेंगे, चूँकि आज इस हफ्ते का आखिरी दिन है और फिर इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीक सैटरडे से हम लोग दोबारा आपके रूबरू होंगे। और आज इंशाअल्लाह ओपनिंग कमेंट रहेगा, तो आइए शेख को ऐड करते हैं, इस्तकबाल करते हैं, ओपनिंग कमेंट ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू शेख। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी जज़ाकल्लाहु खैर शेख वक्त देने के लिए। ओपनिंग कमेंट ले लीजिए इंशाअल्लाह, फिर हम लोग सवालात का सिलसिला शुरू करेंगे। जी बिल्कुल। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मोहतरम नाज़रीन, गुज़श्ता कई हफ्तों से तलाक़ के मसाइल पर हम लोग गुफ्तगू कर रहे हैं। तलाक़ के मसाइल की तफसीलात पर गुफ्तगू करने से पहले मुनासिब मालूम होता है कि आज की इस स्ट्रीम में मुख्तसर अंदाज में तलाक़ देने का जो शरई तरीक़ा है, तलाक़ देने का जो सुन्नत तरीक़ा है, उस तरीक़े को इंतहाई मुख्तसर अंदाज में आपके सामने बयान कर दिया जाए। उसके बाद इंशाअल्लाह आगे आने वाले हफ्तों में तलाक़ के मसाइल की तफसीलात पर हम गुफ्तगू करेंगे बिइज़्निल्लाह। तो तलाक़ देने का जो तरीक़ा है या तलाक़ देने का जो प्रोसेस है वो इंतहाई आसान है और इस आसान तरीक़े को हमें समझना चाहिए और उसे याद रखना चाहिए, और अल्लाह ना करे अगर कभी इसकी ज़रूरत पड़े तो इसी तरीक़े से तलाक़ देना चाहिए, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों में, कुरान की आयतों में तलाक़ का यही तरीक़ा बताया गया है। वो तरीक़ा ये है कि अगर कोई इंसान अपनी बीवी को तलाक़ देना चाहता है, अल्लाह ना करे किसी को ऐसी नौबत आए, लेकिन अगर बहालत मजबूरी किसी को तलाक़ देने की नौबत आ रही है तो उसका तरीक़ा ये है कि आप सबसे पहले ये देखें कि जब आप तलाक़ देना चाहते हैं तो उस वक्त आपकी बीवी हालत हैज़ में नहीं होनी चाहिए, क्योंकि हालत हैज़ में तलाक़ देना ये हराम है। तो सबसे पहली चीज़ जो आप कंफर्म करेंगे वो ये कि जिस वक्त आप तलाक़ देने की नीयत कर रहे हैं, आप तलाक़ देना चाहते हैं, उस वक्त आपकी बीवी हालत हैज़ में नहीं होनी चाहिए, बल्कि तोहर की हालत में होनी चाहिए, पाकी की हालत में होनी चाहिए। दूसरी चीज़ आपको ये देखना है कि आपकी बीवी जब हालत तोहर में है, पाकी की हालत में है, तो इस पूरी पाकी की हालत के दौरान आपने अपनी बीवी से सुहबत ना किया हो। अगर वो पाकी जिसमें आप अपनी बीवी से मिले हैं तो उसमें तलाक़ देना आपके लिए हराम है। तो ये दूसरी बात का ख्याल रखेंगे आप। तीसरी बात ये कि जब आप अपनी बीवी को तलाक़ देना चाहते हैं तो सुन्नत तरीक़ा ये है कि आप अपनी बीवी को एक तलाक़ दें, एक बार उसको तलाक़ बोलें कि मैंने तुम्हें तलाक़ दिया। इन तीन बातों का ख्याल रखना अशद ज़रूरी है, क्योंकि इन तीनों चीज़ों में बहुत सारे लोग गलतियां करते हैं। बहुत सारे लोग हालत हैज़ में तलाक़ दे देते हैं जो कि हराम है, या पाकी की हालत जिसमें वो अपनी बीवी से मिल चुके हैं उसमें तलाक़ देते हैं, ये भी हराम है। या अपनी बीवी को एक ही बार में 2 बार 3 बार 4 बार कई बार वो तलाक़ बोल देते हैं एक ही दफ़ा में, ये भी तरीक़ा हराम है। तो इन तीनों बातों का ख्याल रखते हुए अपनी बीवी को आपको एक तलाक़ देना है। जब आपने अपनी बीवी को बोल दिया कि मैंने तुम्हें तलाक़ दिया, अब उसके बाद उसके ऊपर तलाक़ पड़ गई, तलाक़ वाक़े हो गई और वो आपकी बीवी फ़ौरन इद्दत में चली जाएगी। जब जिस टाइम आपने तलाक़ दिया वहीं से उसकी इद्दत शुरू हो जाएगी। और ये जो पहली तलाक़ आपने दिया है इसको तलाक़ रजई कहा जाता है। इस तलाक़ के देने के बाद आपकी बीवी जब इद्दत में चली गई तो
اس کی عدت اگلی تیسری ماہواری آنے تک ہے. جب آپ نے طلاق دیا ہے اس کے بعد سے جو تیسری ماہواری اس کو آئے گی اور آ کر کے ختم ہو جائے گی، تب اس کی عدت ختم ہوگی اور مکمل طور سے آپ کی زوجیت سے وہ باہر ہو جائے گی. اس سے پہلے وہ حالت عدت میں ہے اور یہ عدت وہ آپ کے پاس رہ کر کے گزارے گی. یہ غلطیاں بھی بہت سارے لوگ کرتے ہیں کہ طلاق دینے کے بعد بیوی کو میکے بھیج دیا. یہ غلط ہے، یہ صحیح طریقہ نہیں ہے، یہ حرام ہے. بیوی کے اوپر واجب ہے، آپ کے اوپر بھی واجب ہے کہ آپ اس بیوی کو اس عدت کے دوران، جب آپ نے پہلی طلاق دیا ہے، عدت کے دوران آپ اپنے پاس رکھیں، بلکہ اپنے کمرے میں رکھیں، اپنے بیڈ پر رکھیں. اور اس کی حکمت یہ بتائی جاتی ہے کہ چونکہ یہ طلاق رجعی ہے اور جب آپ اپنی بیوی کو اس عدت میں اپنے پاس رکھیں گے تو ہو سکتا ہے جن اختلافات کی وجہ سے آپ نے طلاق دے دیا ہے، ہو سکتا ہے وہ اختلافات ختم ہو جائیں، ہو سکتا ہے آپ دونوں کے درمیان صلح ہو جائے. اس کا بہت زیادہ امکان ہے. اور کئی دفعہ کئی کیسز میں ایسا ہوتا ہے کہ اگر شریعت کے مطابق وہ بیوی اپنے شوہر کے پاس رہ کر کے اس کے گھر میں اس کے بستر پر رہ کر کے عدت گزارتی ہے تو اس دوران ان کا دونوں کا غصہ ٹھنڈا ہوتا ہے اور دونوں کے درمیان صلح ہو جاتی ہے اور رجوع کی کوئی شکل نکل آتی ہے. تو ہماری شریعت اس بات کی حریص ہے کہ آپ کا گھر ٹوٹنے نہ پائے، اسی لیے حکم دیا گیا ہے کہ وہ آپ کے گھر میں رہ کر کے آپ کے ساتھ رہ کر کے عدت گزارے. ہو سکتا ہے رجوع کی کوئی شکل نکل آئے تو وہ عدت آپ کے ساتھ رہ کر کے گزارے گی، آپ کے کمرے میں، آپ کے بستر پہ. یہاں تک کہ بہت سارے علماء نے ذکر کیا ہے کہ ایسی صورت میں عدت میں وہ بیوی اپنے اس شوہر کے لیے جس نے طلاق دیا ہے، ابھی مکمل زوجیت ختم نہیں ہوئی ہے کیونکہ وہ رجعی عدت طلاق کے اندر ہے، عدت میں ہے، وہ اپنے شوہر کے لیے بنے گی، سنورے گی، زیب و زینت کرے گی. ہو سکتا ہے اس کا دل پسیج جائے اور دونوں کے درمیان صلح ہو جائے. بہرحال اس پوری عدت کے دوران اس شوہر کو یہ اختیار ہے کہ اپنی بیوی سے وہ رجوع کر سکتا ہے. رجوع کا طریقہ یہ ہے کہ اپنی بیوی سے یا تو وہ بول دے کہ میں نے رجوع کیا، یا اس کا دوسرا طریقہ یہ ہے کہ رجوع کی نیت سے اپنی بیوی سے وہ صحبت کر لے. رجوع کی نیت سے تو بھی جو ہے رجعت ہو جائے گی. اور آپ یہ یاد رکھیں کہ اس رجوع کرنے میں بیوی کی مرضی کا کوئی دخل نہیں ہے. اگر شوہر رجوع کرنا چاہتا ہے تو اسے بیوی کی رضامندی لینے کی، اس کی اجازت لینے کی قطعاً ضرورت نہیں ہے. بیوی راضی ہو ناراضی ہو، اگر شوہر چاہتا ہے تو وہ رجوع کر سکتا ہے. بیوی کی مرضی کا یہاں پر کوئی دخل نہیں ہے. اگر اس نے مان لیجئے رجوع کر لیا، اس عدت کے دوران شوہر نے رجوع کر لیا، اس کی عدت ختم ہونے سے پہلے اگلی تیسری ماہواری آنے سے پہلے اس نے رجوع کر لیا تو اس کی بیوی ہو گئی، دوبارہ اس کی زوجیت میں آ گئی مکمل طور سے. اگر اس نے رجعت نہیں کیا، رجوع نہیں کیا اور وہ عدت گزر گئی، اگر وہ عدت گزر گئی تو اب جو ہے طلاق بائن بینونہ صغری اس کو کہا جاتا ہے. طلاق بائن بینونہ صغری واقع ہو گئی اگر عدت گزر گئی تو، رجوع کیے بغیر. اگر رجوع کر لیا تب تو بیوی ہو گئی اس کی، اگر رجوع نہیں کیا عدت گزر گئی تو طلاق بائن بینونہ صغری واقع ہو گئی. اب اگر بغیر رجوع کے عدت گزر گئی اور طلاق بائن ہو گئی، اب دوبارہ اگر اس عورت کو اپنی بیوی بنانا چاہتا ہے تو مکمل طور سے نئی شادی کا جو پروسیس ہوتا ہے اس کو فالو کرنا ہوگا. وہ اس عورت سے دوبارہ شادی کر سکتا ہے لیکن اس عورت کی رضامندی شرط ہوگی، اس کے ولی کی رضامندی شرط ہوگی، باقاعدہ طور سے مہر ہوگی، یعنی سب کچھ جیسے نئی شادی میں ہوتا ہے اس طریقے سے وہ اس عورت سے شادی کر سکتا ہے اگر وہ عورت راضی ہے، اس کا ولی راضی ہے تو. اب فرض کیجئے اس نے رجوع کر لیا، اس کی بیوی ہو گئی، یا رجوع نہیں کیا بلکہ عدت گزر گئی اور عدت گزرنے کے بعد پھر اس نے دوبارہ سے اسے شادی کیا اور اس کی بیوی ہو گئی. اب دونوں زندگی گزارنے لگے، بعد میں اللہ نہ کرے دونوں کے درمیان پھر کوئی اختلاف ہوا، شوہر نے اس کو پھر طلاق دے دیا، تو پھر طلاق دینے کا مکمل وہی پروسیس ہے جو پہلی طلاق کے اندر تھا. اس کو حالت حیض میں طلاق نہیں دینا ہے، طہر میں طلاق دینا ہے، ایسی طہر جس میں اس نے صحبت نہ کیا ہو، اور اس کو ایک طلاق دینا ہے. اگر اس نے دوبارہ یہ کام کیا، دوبارہ طلاق دے دیا، تو جس طرح سے پہلی طلاق کے بعد اس کی بیوی
इद्दत में चली गई थी, उसी तरह से अब दोबारा वो इद्दत में चली जाएगी, और ये इद्दत भी अगली तीसरी माहवारी आने तक होगी, और इस इद्दत के दौरान भी उस शौहर को रुजू करने का हक होगा, मुकम्मल पहली तलाक की तरह से। पहली तलाक के अंदर जो कुछ मैंने कहा सेम चीजें यहां पर भी फॉलो करेंगे। अगर वो इस इद्दत के दौरान उसने अपनी बीवी से रुजू कर लिया तो दोबारा उसकी बीवी हो जाएगी, अगर उसने रुजू नहीं किया और इद्दत गुजर गई तो तलाक़े बाइन बैनूना सुगरा वाक़े हो जाएगी। अब मान लीजिए उसने रुजू कर लिया, उसकी बीवी हो गई, या रुजू नहीं किया, इद्दत गुजर जाने के बाद दोबारा उससे निकाह किया नए सिरे से, तो भी उसकी इद्दत उसकी बीवी हो गई। अब अल्लाह ना करे उसके बाद फिर तीसरी बार तलाक की नौबत आ जाती है, तीसरी बार कुछ दिनों के बाद उसने फिर तलाक दे दिया किसी वजह से। अब अगर जब तीसरी बार उसने तलाक दिया तो तीसरी बार में भी उसको देखना है कि हालत हैज में तलाक ना हो, ऐसी तोहर में हो जिसमें सोहबत ना किया हो, और एक तलाक दे। अगर तीसरी बार उसने ये काम किया तो अब वो औरत इद्दत में तो जाएगी, लेकिन ये जो इद्दत है, इस इद्दत के दौरान उस शौहर को रुजू करने का कोई इख्तियार नहीं होगा, क्योंकि अब तलाक़े बाइन बैनूना कुबरा वाक़े हो चुकी है। अब इस इद्दत में वो बीवी अपने शौहर के घर में इद्दत नहीं गुजारेगी, ना तो उसका नानो नफका उस शौहर के ऊपर वाजिब होगा, बल्कि वो अपने मायके में जाकर के इद्दत गुजारेगी, क्योंकि अब मुकम्मल तौर से वो उसकी ज़ौजियत से निकल चुकी है। अब वो ना तो उससे रुजू कर सकता है और ना ही उससे दोबारा निकाह कर सकता है। अब क्या होगा? अब मान लीजिए तीसरी तलाक हो गई, रुजू का कोई चांस नहीं है, उससे दोबारा शादी का कोई चांस नहीं है। हाँ, अलबत्ता अब इद्दत गुजारने के बाद उस औरत ने जाकर के इत्तेफाक से कहीं और शादी किया, किसी और शौहर से, किसी और मर्द से शादी किया, और वहां पर भी उसकी नहीं जमी, उसके शौहर से उसकी तलाक हो गई, या फर्ज कीजिए उसके दूसरे शौहर की वफात हो गई। अब दोबारा ये जो पहला शौहर था ये दोबारा उससे शादी कर सकता है, लेकिन उसके लिए जरूरी है कि उसकी शादी कहीं और पर और हुई हो, किसी और इंसान के साथ, और उसके साथ उसने जिंदगी बसर किया हो और बाकायदा दोनों के दरमियान ताल्लुकात भी कायम हुए हों। लेकिन यहाँ पर ये याद रखें कि अगर वो फकत इस नीयत से कहीं जाकर के शादी करती है कि वहां से तलाक लेकर के पहले शौहर के लिए मुझे हलाल होना है, तो इसको हलाला कहा जाता है। ये जायज नहीं है, ये शादी इत्तेफाकिया होनी चाहिए, ऐसा ना हो कि बाकायदा प्लान के तहत होना चाहिए। और हलाला पर इंशाअल्लाह हम किसी और स्ट्रीम में बात करेंगे। तो बहरहाल ये तलाक का मुख्तसर तौर से तलाक का प्रोसेस है। अगर कोई तलाक दे रहा है और चाहता है कि सुन्नत तरीके से तलाक दे, तो इसी प्रोसेस को उसे फॉलो करना है, इस तरह से उसकी बीवी के ऊपर तलाक वाक़े हो जाएगी। अब इसके अंदर इस प्रोसेस के दौरान भी कई सारे मसाइल हैं, तफसीली मसाइल, एक एक करके हम इंशाअल्लाह उन पर आगे आने वाली स्ट्रीम्स के अंदर हम इंशाअल्लाह सब पर बात करेंगे। लेकिन मुख्तसर अंदाज में तलाक देने का ये इस्लामी और शरई तरीका है। जी शेख, जज़ाकल्लाहु खैर शेख, बारकल्लाहु फीकुम। अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत अहम मसला जो हमारे यहाँ लोगों के दरमियान आम होता है और उन लोगों को पता नहीं होता है कि तलाक देने का सही तरीका क्या है। बहुत बहुत शुक्रिया शेख। ओपनिंग कमेंट मुकम्मल हुआ, अब वक्त है आप भाई बहनों के सवालात का। हमने कमेंट में हमारी स्ट्रीम यार्ड की लिंक पेस्ट कर दी है, और आप लोगों से गुजारिश है कि तो फुल है हमारा स्टूडियो, तो आप लोगों से गुजारिश है कि जैसे जैसे हम लोग सवालात लेकर के हमारे भाइयों और बहनों को रिमूव करेंगे तो आप लोग इंशाल्लाह ज्वाइन हो सकते हैं। तो आइए सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। आज के हमारे सबसे पहले गेस्ट है गौस। मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल कर सकते हैं। शेख अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख, ये मेरे पर्सनल जो मेरे साथ होते हैं वही मैं उसका सवाल करना चाह रहा हूँ कि दो है, छोटे छोटे हैं, कि कभी ऐसा होता मेरे साथ कि कभी तहारत नहीं रहती, मैं नमाज पढ़ लिया, और एक चीज़ होती है कभी नमाज का असर का वक्त, क्योंकि गल्फ कंट्रीज में ज़ोहर और असर का दरमियान का वक्त कभी मालूम नहीं चलता, क्योंकि मैं ट्रैवल में रहता हूँ रोड में, तो कभी असर भी पढ़ लेता हूँ मैं बिला वक्त, मालूम होता है उसके बाद असर का वक्त अब हुआ, तो ये दोनों सूरत हाल में कुछ कफारा रहेगा या फिर माफ हो जाएगा या फिर उसकी पूछ हुई, जरा बताइए। भाई क्या ये आप सफर की बात कर रहे हैं या नहीं मैं जॉब के सिलसिले में, काम के सिलसिले में फिरता हूँ इधर से उधर, मदीना, मक्का या फिर उधर, फिर
ऐसे हाई वेज पे फिरता हूँ जरा, तो उस वजह यानी से क्या सफर होता की है बात कभी, कर रहे हैं आप। हाँ कभी तहारत नहीं रहती, मेरे को मालूम भी नहीं होता, फिर उसके बाद मालूम होता है अरे मैं मैं गसुल नहीं करा सिर्फ था। सिर्फ आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि क्या ये सफर की हालत की बात कर रहे हैं नहीं, या मैं इधर हदर जॉब की? करता हूँ। सफर हाँ, आप सही, कभी जॉब पर होता हूँ मैं, कभी तो तहारत रही या नहीं रही मालूम नहीं होता, कभी मालूम भी रहता है लेकिन भूले से नमाज पढ़ लेता हूँ। एक दो बार हुआ है, ज्यादा नहीं, तो मैं उसके बाद भाई से। आप क्या बगैर तहारत के नमाज के बारे में पूछ रहे हैं या नमाज जी के हाँ, वक्त के ये बारे में किसी एक एक पॉइंट दोनों के बारे अलग में अलग। पूछिए। हाँ बिल्कुल, पहला देखिए। पहला एक सवाल जो तहारत के हाँ बारे में है वो बता दीजिए। जी उनका हाँ, कहना है तहारत। कि कभी कभार वो जो है नमाज पढ़ लेते हैं लेकिन उनको पता नहीं होती है तहारत है या नहीं, फिर बाद में पता चलती है। देखिए, जी अगर किसी इंसान ने नमाज पढ़ लिया, बाद में उसको याद आया कि मैंने तो वजू बनाया ही नहीं था, बाद में उसे याद आया कि मैंने वजू नहीं बनाया था, बगैर वजू के नमाज पढ़ लिया, ऐसी सूरत में उसको नमाज को दोहराना पड़ेगा, क्योंकि अल्लाह अच्छा। के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि ला सलात लिमन अहदसा हत्ता यतवद्दा, अगर कोई आदमी बगैर वजू के है तो उसकी नमाज नहीं होगी जब तक वो वजू ना कर ले। तो अगर कोई आदमी भूल के गलती से बगैर वजू के नमाज पढ़ लिया, बाद में उसे याद आया कि मैंने तो बगैर वजू के नमाज पढ़ लिया, तो उसे जी उसकी नमाज नहीं हुई, उस नमाज को दोबारा उसे पढ़ना पड़ेगा। ये ठीक पहला मसला हुआ आपके सवाल का। ठीक दूसरा है, मसला सही है। आपने पूछा कि आप सफर की हालत में होते हैं तो कभी हम्म, कभार आप जो है आपको वक्त का पता नहीं चलता है, आप ऐसे ही नमाज पढ़ लेते हैं जोहर की या असर की। तो देखिए, पहली बात तो ये कि सफर की हालत में आपको जोहर और असर की नमाज को इकट्ठा पढ़ने की इजाजत है, अगर आप सफर की हालत में हैं तो। तरीका जी उसका यह है कि जब जोहर का वक्त हो जाए तो पहले जोहर की नमाज पढ़ लीजिए, उसके बाद फौरन बाद असर की नमाज पढ़ लीजिए, फौरन। इसको जमा जी बैन सलातैन कहा जाता है। दूसरा तरीका यह है कि जोहर की नमाज को डिले करके रखिए, उसको मौखर कीजिए यहां तक कि असर का वक्त हो जाए। जब असर का वक्त हो जाए तो अब जोहर की नमाज आप पहले पढ़िए, उसके फौरन बाद आप असर की नमाज पढ़ लीजिए, इसको जमा जी ताखीर कहते हैं। तो इन दोनों तरीकों की आपको इजाजत है। लेकिन अगर आपने सफर की हालत में जोहर की नमाज पढ़ लिया और उसके फौरन बाद आपने असर की नमाज नहीं पढ़ा, यानी आपने जमा नहीं किया, आपने सोचा कि मैं असर को उसके टाइम में पढ़ूंगा, तो कोई हर्ज नहीं, आप उसके टाइम में पढ़ सकते हैं। लेकिन बाद में आपने जब नमाज पढ़ लिया तो फिर आपको लगा कि मैंने तो असर की नमाज उसके वक्त से पहले पढ़ लिया, जी अब यहां पर आपको असर की नमाज को दोबारा पढ़ना है जब उसका वक्त हो जाए तब, क्योंकि किसी भी जी नमाज के सही होने के लिए वक्त का दाखिल होना यह जरूरी है। अगर गलती से आपने वक्त से पहले पढ़ लिया तो जब उसका वक्त हो जाएगा तो फिर दोबारा आपको वो नमाज पढ़नी होगी। ठीक। तो ठीक है। शेख, वो पहला जो सवाल था उसका कुछ कफारा देना पड़ेगा या फिर उसकी दुआ, नहीं, माफी की दुआ है? कोई कफारा नहीं है उसका। उसका जो है उसका हुक्म यही है कि अगर गलती से टाइम से पहले आपने पढ़ लिया, बाद में आपको पता चला कि टाइम से तो मैंने पहले पढ़ लिया, तो जी उसका हुक्म यही है कि जब टाइम हो जाए तो उस नमाज को आप दोबारा पढ़ें, और कोई कफारा नहीं है। ठीक है शेख, ठीक है शेख, ठीक ओके, है, बरकल्लाह जज़ाकल्लाह खैर। बरकल्लाह। इसके बाद मैं अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ। अगले गेस्ट अबू अदनान, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। जी अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व वालेकुम बरकातुहू। सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख मेरा सवाल ये है कि हम लोग 5 भाई पुराने घर में रहते थे, मेरे वालिद के घर में, तो जी वो तंग पड़ने के कारण मेरे 3 भाइयों को मेरे वालिद ने ज़मीन दिया घर बनाने के लिए। मेरे 3 भाई अलग अपना घर बना लिए। पुराने घर में हम लोग 2 भाई रहते हैं। तो सवाल ये है कि पुराने घर में भी मेरी बहनों का हिस्सा बनता है, और जो नया ज़मीन दी है मेरे 3 भाइयों को बनाने के लिए, तो क्या मेरे वालिद को मेरी बहनों को वो ज़मीन उतना देना पड़ेगा? और इसमें एक और सवाल है शेख कि हमारे यहाँ ये मशहूर है कि बोलते हैं कि पुराने घराड़ी में बेटियों का हिस्सा नहीं बनता है, पुराने घर में बहनों का हिस्सा यानी बेटियों का हिस्सा नहीं बनता है, तो ये कितना किस हद तक ये सही है, इसके बारे में बताएं। देखिए, आप भाई बहन आपके वालिद के घर में रहते थे। अब ऐसी सूरत में आपके वालिद साहब अगर अपने बाज बच्चों को कोई ज़मीन देना चाहते हैं घर बनाने के लिए, तो उनके ऊपर वाजिब है कि वो सारे बच्चों को उतनी ही ज़मीन दें,
سارے بچوں جی کو اتنی ہی پراپرٹی دیں، اب کیونکہ اپنی زندگی میں وہ جو دے رہے ہیں اس کو ہبہ کہا جاتا ہے، اور اگر جی کوئی جی باپ اپنے بچوں کو کچھ ہبہ کر رہا ہے تو سارے بچوں کو اس میں برابر برابر دے، تو ان کے لیے جائز نہیں ہے کہ اپنے بعض بچوں کو زمین دے دیں کہ جاؤ اس میں گھر بنا لو اور بعض بچوں کو محروم رکھیں، تو یہ جائز نہیں ہے، یہ ہبہ مکمل نہیں ہوا۔ یہ اسی وقت جائز ہوگا جب اسی زمین کے برابر آپ کو زمین دیں یا اس کی قیمت کے برابر آپ کو قیمت دیں۔ ہاں اگر آپ دوسرے بھائی بہن لوگ اس سے راضی ہو، آپ کو کوئی اعتراض نہیں ہے، تب وہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن اگر بھائی بہن راضی نہیں ہے تو یہ ہبہ صحیح نہیں ہوگا، اسے واپس لینا ہوگا یا تو اسی کے برابر دوسرے بھائی بہنوں کو بھی دینا ہوگا۔ یہ پہلا مسئلہ۔ دوسرا مسئلہ جی یہ کہ آپ نے جو کہا کہ بہنوں کا پرانے گھر میں حصہ نہیں دیتے ہیں، آپ کے یہاں رواج ہے، تو یہ بہت غلط رواج ہے۔ باپ کی جتنی بھی پراپرٹی ہے باپ کی وفات کے بعد پائی پائی میں بہنوں کا حصہ بنتا ہے، جو شریعت میں نظام میراث ہے، اس نظام کے اندر جو بہنوں کا حصہ بنتا ہے وہ انہیں ملے گا، چاہے کوئی پرانا گھر ہو، چاہے کوئی نیا گھر ہو، چاہے پیسہ ہو یا کسی قسم کی دوسری جائیداد ہو، بہنوں کا ان کا اپنا حصہ ملے گا۔ جی شیخ، جی شیخ، میرا یہ شیخ ارشد میں اس کا کلپ چاہیے، میں اپنے والد کو سنانا چاہتا ہوں، یہ کلپ چاہیے میرا، میں واٹس ایپ کر دوں گا، ذرا بھیج سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے، میسج کر دیجیے گا، انشاءاللہ میں کوشش کرتا ہوں کہ کٹوا کر کے آپ کو بھیج دوں انشاءاللہ۔ یہ سر میرا ایک اور سوال ہے۔ یہ کل دیکھیے، کل آپ ایک کام یہ کر سکتے ہیں نا، آپ کے کل جب آپ ویسے کلپ تو ہمارے یہاں کٹ ہی جاتی ہے، لیکن پھر بھی اگر آپ کو کل سنانا ہے نا تو آپ کل ہی جو ہے اس کو پلے کر کے دیکھ سکتے ہیں، یعنی کل آپ کو لائیو سیکشن میں مل جائے گا یہ ویڈیو۔ نہیں شیخ، میں سعودی عرب میں ہوں، میرے والد انڈیا میں ہیں۔ ٹھیک ہے، ٹھیک۔ میرا ایک اور سوال ہے، میں پوچھنا چاہتا ہوں۔ جی اصل میں ابو عدنان بھائی میں سوچ رہا تھا آج ایک ہی سوال لوں، کہ اوپننگ کمنٹ ٹھیک، رہا ہے نا شیخ کا، تو وقت کم ہے جی تھوڑا سا ہمارے جی پاس۔ جی ٹھیک سر، ہے، جی سر، جزاک اللہ خیر۔ بارک اللہ فیکم۔ عطا الرحمن، میں آپ کا ایڈ کر رہا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ سے۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم وبرکاتہ۔ جی شیخ، میرا سوال ہے کہ جیسے میں نے سنا ہے کہ جیسے ہم بھائی ہیں تو چھوٹے بھائی کا ذمہ دار ہیں، تو اگر وہ کوئی غلط کرے تو ہمیں اسے سدھرنا چاہیے۔ تو میرا ایک چھوٹا بھائی ہے، میں سوچ رہا ہوں کہ اسے مطلب مدرسے میں ڈال دوں تاکہ وہ گناہ سے بچے، برائی سے بچے، قرآن کو پڑھے، علم حاصل کرے، اور بہت بھی کر چکا ہے، گالی والے دیتے ہیں، نماز بھی نہیں پڑھتے گھر میں، تو میں سوچا کہ انہیں جی مدرسے میں ڈال دوں۔ تو میں نے کوشش کیا کہ انہیں مدرسے میں ڈالوں، تو میں گیا انہیں لے کر مدرسے، تو وہ کہہ رہے کہ میں نہیں جاؤں گا۔ پھر مجھے جیسے گھما کے لے کے آنا پڑا گھر، کہ اگر بولا کہ میں نہیں رہوں گا، پھر داخلہ کرا کہ پھر بھاگ اگ جائے تو پھر کیا کریں گے، اس لیے میں اسے گھر لے آیا ہوں۔ تو جیسے میری ٹھیک ہے۔ ذمہ داری ہے تو میں نے تو کوشش کیا، تو اب مجھے کیا کرنا چاہیے اس کا روزت پر وجہ سے؟ آپ کے والد صاحب باحیات ہیں؟ جی سے۔ ہاں دیکھیے، آپ نے کہا کہ بڑا بھائی چھوٹے بھائی کا ذمہ دار ہے، تو دیکھیے ذمہ داری دو طرح کی ہوتی ہے۔ ایک ذمہ داری وہ ہے جس کا تعلق نان و نفقہ سے، خرچہ سے ہوتا ہے، تو بچے کی ذمہ داری اس کے والد پر ہے، نہ کہ بھائی پر۔ ہاں اگر والد غریب ہو جائے، فقیر ہو جائے، تو ایسی صورت میں بھائی کی ذمہ داری بعض شکلوں میں بھائی کے اوپر آئے گی، یہ اس وقت آئے گی جب وہ اس کا وارث بننے والا ہو تب، لیکن اصلاً بچوں کی ذمہ داری بچوں کی ذمہ داری اس کے والد پر ہے، نان و نفقہ اور جو خرچہ ہے اس کی ذمہ داری باپ کے اوپر ہے، تو جی یہ مال سے متعلق ذمہ داری ہوئی۔ دوسری ایک ذمہ داری ہوتی ہے تربیت کی ذمہ داری، اچھے کاموں کا حکم دینے کی ذمہ داری، برائیوں سے روکنے کی ذمہ داری۔ تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ تمام مسلمانوں کی ذمہ داری ہے کہ دوسرے مسلمانوں کو اچھے کاموں کا حکم دیں، برائیوں سے روکیں، اور خاص طور سے آپ کے جو اعزاء اور اقارب ہیں، بھائی بہن ہیں، گھر والے ہیں، ان کے تئیں تو آپ کی ذمہ داری اور زیادہ ہو جاتی ہے کہ انہیں اچھے کاموں کی طرف آپ لے جائیں، برائیوں سے روکیں۔ تو یہ ذمہ داری تو ہے آپ کے اوپر، آپ کے اوپر بھی ہے، آپ کے والدین پر بھی ہے، آپ کے گھر کے دوسرے افراد پر بھی ہے، یہ والی ذمہ داری آپ پر ہے۔ تو یہ ذمہ داری آپ کو نبھانی ہے کہ آپ کا بھائی اگر کسی غلط کام میں پڑ رہا ہے تو آپ اس کو روکیں،
آپ اس کو اچھائیوں کی طرف لے جائیں، لیکن اس کے خرچے کی ذمہ داری آپ کے والد صاحب پر ہے۔ ہاں اگر آپ اپنی طرف سے احسان کرنا چاہتے ہیں، اپنے بھائی کی جو مالی ذمہ داریاں ہیں اٹھانا چاہتے ہیں تو اچھی بات ہے، اس کا اجر آپ کو ملے گا۔ اب آپ نے آگے بڑھ کر کے اسے مدرسے میں داخل کرنا چاہا تاکہ اسے تعلیم دلوائیں، ایک اچھا ماحول دیں تاکہ وہ نیک اور صالح بن سکے، تو یہ بہت اچھی بات ہے۔ اب اگر وہ آپ کا بھائی انکار کر رہا ہے تو ظاہر ہے اس کا طریقہ کیا ہوگا اسے راہ راست پر لانے کا، یہ آپ اور آپ کے بھائی، آپ کے گھر والے مل کر کے اس کو ڈیسائیڈ کر پائیں گے وہاں پہ کیا حالات ہیں، اس کو کس طرح سے راہ راست پر لایا جا سکتا ہے، یہ کوئی دوسرا انسان نہیں بتا پائے گا آپ کو۔ آپ کو جو طریقہ بھی مناسب لگے، اپنے والد سے بات کر کے، گھر والوں سے بات کر کے، جو طریقہ بھی آپ کو انسب لگے اس طریقے سے اپنے بھائی کو آپ جو ہے سمجھا بجھا کر کے، ڈانٹ کے، کبھی نرمی سے کبھی سختی سے آپ اس کو تعلیم کی طرف مائل کریں، یہ آپ کی ذمہ داری ہے۔ جی شیخ، جزاک اللہ خیر۔ جی عطا رحمان صاحب، امید ہے آپ کو جواب مل گیا ہوگا۔ جی شیخ، جزاک اللہ، السلام علیکم۔ بارک اللہ فیکم، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ اگلے گیسٹ ہے مسلمہ، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں۔ جی سسٹر مسلمہ، السلام علیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیخ، جو ہم لوگ فرض نماز پڑھتے ہیں اس کے بعد کوئی بھی سنت یا پھر نفل پڑھنا رہتا ہے تو اس کے بعد ہم لوگ جگہ چینج کرتے ہیں، تو کیا جیسے فرض نماز کے پہلے کی جو سنتیں ہوتی ہیں اس کو پڑھنے کے بعد بھی ہمیں جگہ چینج کرنا رہتا ہے فرض پڑھنے کے لیے؟ شیخ کیا میں تھوڑا سا سمجھ نہیں سکا، آواز کٹ رہی تھی۔ نماز میں جگہ تبدیلی کے تعلق سے سسٹر پوچھ رہی ہیں شیخ کہ فرض نماز کے بعد شاید سنت پوچھا ہے سسٹر نے کہ فرض نماز کے بعد جب سنت پڑھیں گے تو جگہ بدل کر کے پڑھیں گے کیا؟ جی دیکھیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ لا توصل صلاۃ بصلاۃ، یا اس طرح کے الفاظ ہیں۔ اس کا معنی یہ ہے کہ ایک نماز کو دوسری نماز سے ملایا نہ جائے۔ دوسری روایتوں کی روشنی میں معلوم ہوتا ہے کہ یہاں پر فرض اور نفل نماز کے درمیان فاصلہ کرنے کی بات ہے یا انقطاع کرنے کی بات ہے۔ جب آپ نے ایک جگہ پر فرض نماز پڑھی، اس کے بعد آپ کو سنت پڑھنی ہے، تو آپ اس سنت نماز کو اس طرح سے نہ پڑھیں جیسے کہ وہ فرض کا حصہ ہو۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ یا تو جگہ چینج کر لیں، جیسا کہ حدیث میں آیا ہے کہ تخرج، آپ وہاں سے نکل جائیں، او تتکلم، یا آپ گفتگو کر لیں۔ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے فرض نماز پڑھی اور تھوڑی دیر آپ نے کسی سے بات کر لیا، تو اس سے بھی دونوں کے درمیان فاصلہ ہو گیا۔ تیسرا طریقہ یہ ہے کہ فرض نماز کے بعد آپ نے ذکر و اذکار پڑھے۔ اگر آپ نے ذکر و اذکار پڑھے تب بھی فرض اور نفل کے درمیان ان ذکر و اذکار کے ذریعے سے فاصلہ ہو گیا۔ تو سنت طریقہ یہ ہے کہ جب آپ فرض نماز پڑھ چکے ہیں تو یا تو آپ جگہ چینج کر لیں، یا تو آپ ذکر و اذکار کر لیں اس کے بعد سنت پڑھیں، یا تو آپ نے اگر کسی سے گفتگو کر لیا اس کے بعد آپ سنت پڑھ رہے ہیں تب بھی گویا کہ آپ نے فاصلہ کر لیا۔ تو یہ جو ہے سنت ہے فرض اور نمازوں کے درمیان فاصلہ کرنے کے سلسلے میں۔ جی جزاک اللہ خیر شیخ۔ اور سنت کے درمیان میں بھی شیخ؟ جی سسٹر۔ دیکھیے، سنت اور سنت کے درمیان فاصلہ کرنے کی بات نہیں آئی ہے، لیکن بعض علماء نے اس مسئلے کو بھی ذکر کیا ہے کہ دیکھیے جگہ تبدیل کرنے کا ایک بڑا فائدہ یہ ہے کہ جہاں پر ہم عبادت کرتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، وہ جگہ ہمارے لیے گواہی دے گی۔ ہم جتنی زیادہ جگہوں پر سجدے کریں گے، نمازیں پڑھیں گے، اتنی زیادہ جگہیں ہمارے لیے گواہی دیں گی۔ تو اس حکمت کے پیش نظر اگر آپ نے سنت پڑھا اور سنت کے بعد دوسری سنت پڑھنے کے لیے اگر آپ جگہ چینج کر رہے ہیں تو اس طرح سے گویا کی سجدہ کرنے اور عبادت کرنے کی جگہیں زیادہ ہو رہی ہیں، وہ جگہیں آپ کے لیے گواہی دیں گی۔ تو اگر آپ یہ کر رہے ہیں تو یہ بھی بہت بہترین چیز ہے۔ البتہ وہ جو پہلا مسئلہ میں نے ذکر کیا اس میں فرض اور سنت کے درمیان فاصلہ کرنے کی بات ہے۔ ٹھیک ہے شیخ۔ جی سسٹر۔ جی شیخ، جیسے پہلے 4 رکعت سنت پڑھے اس کے بعد 4 رکعت فرض پڑھنا ہے، تو اس کے لیے بھی کیا ہم کو جگہ چینج کرنا ضروری ہے؟
देखिए जरूरी तो किसी में भी नहीं है, जो मैंने पहले मसला जिक्र किया उसमें भी जरूरी नहीं है। ऐसा नहीं है कि आपकी नमाज में कोई कमी वाक़ हो जाएगी, ये सुन्नत है, जी ये जरूरी नहीं है, वाजिब नहीं है। अगर आपने सुन्नत पढ़ा उसके बाद आप फर्ज पढ़ना चाहते हैं तो बेहतर यही है कि आप जगह चेंज कर लें, ताकि ज्यादा जगहों पर आपकी इबादत हो, ज्यादा जगहें आपके लिए गवाही दें क़यामत के दिन। जी ठीक है सिस्टर, जी शेख, वाज़ेह है, जज़ाकल्लाह खैरा। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ ज्वाइन होने के लिए। इसके बाद मैं अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ, जावेद मकानदार, आप अपना सवाल करें। जी जावेद भाई, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आपको मैंने ऐड किया है भाई, आप म्यूट है, अनम्यूट करके जल्दी से अपना सवाल पूछें। जी जावेद भाई, ठीक है, शायद नेटवर्क प्रॉब्लम होगा। मैं सिस्टर निकत जहां को ऐड कर रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व वालेकुम बरकातहू। अस्सलाम। जी मेरा फरमाइए सवाल ये सिस्टर। है, सजदा में कुरानी आयत नहीं पढ़ा जाता है, तो रब्बिर हमुमा कमा रब्बनी सगीरा या रब्बी रब्बना आतिना, ये पढ़ सकते हैं अपना? जी बहुत बहुत अच्छा सवाल आपने किया। कई लोगों के जहन में ये सवाल आता है। देखिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है जिसका माना यह है कि हमें रुकू और सजदे में कुरान पढ़ने से मना किया गया है। तो रुकू और सजदे की हालत में हमें कुरान नहीं पढ़ना है, ये पहली बात। दूसरी बात ये कि कुरान की कई सारी आयतें ऐसी हैं जिनके अंदर दुआ है। जैसे आपने अभी जिस आयत का जिक्र किया कि रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन्नार, इसी तरह से और भी आयतें हैं जिसके अंदर इंसान के लिए दुआ है। अगर इस तरह की आयतों को सजदे में आप बतौर तिलावत नहीं बल्कि बतौर दुआ पढ़ रही हैं तो जायज़ है, क्योंकि वो कुरान की तिलावत नहीं हुई बल्कि वो दुआ हुई जिसमें आप अल्लाह के कलाम के अल्फाज में दुआ कर रहे हैं। तो बतौर दुआ कुरान की इस तरह की आयतें आप सजदे में पढ़ सकती हैं, बतौर कुरान की तिलावत नहीं। जी सजदे में जो हम सुबहान रब्बियल आला पढ़ते हैं, वो कभी-कभी मैं 3 बार पढ़ लेती हूँ और कभी-कभी 4-5 बार या 7 बार। तो कंटिन्यू जो पहला बार जो 3 पढ़े वो सब में 3 ही पढ़ना है, या हम किसी में 5 या किसी में 7 ऐसे हम कर देते तो ये सही है? देखिए कम से कम आपको सजदे में जो सजदे की दुआ है कम से कम 1 बार पढ़ना है, ज्यादा से ज्यादा की कोई मिकदार नहीं है। और ऐसा भी जरूरी नहीं है कि अगर पहले सजदे में आपने 3 बार पढ़ा है तो दूसरे में भी 3 ही पढ़ना है। आपने पहले में 3 पढ़ा है, दूसरे में उससे ज्यादा पढ़ सकते हैं या उससे कम भी पढ़ सकते हैं, कोई हरज की बात नहीं है। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। ठीक है, जज़ाकल्लाहु खैर, बारकल्लाहु फिकुम। इसके बाद मैं जो है अगले गेस्ट जो है जावेद मकानदार को दोबारा ऐड कर रहा हूँ। भाई अगर आप अवेलेबल हैं तो फौरन अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी जावेद भाई फरमाएं। हाँ शेख साहब, मेरा एक सवाल था कि हमारे यहाँ जब उमर की जब सीरत बयान करते हैं तो इमाम साहब कहते हैं कि उनके दौर खिलाफत में कि एक भेड़िया और बकरी साथ में पानी पीते थे, मतलब इंसाफ का मियार यहाँ तक था, कि ये बात कहाँ तक सही है? मैंने इस तरह की कोई रिवायत नहीं पढ़ी है वल्लाहु आलम कि भेड़िया और बकरी साथ में पानी पीते थे। हाँ, इसमें कोई शक नहीं है कि उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का अदल और इंसाफ ये मशहूर ज़माना है, पूरी दुनिया जानती है, और उनके अदल और इंसाफ के बहुत सारे वाक़यात हैं। अलबत्ता ये कहना कि भेड़िया और जो है बकरी एक घाट पे पानी पीते थे, इस तरह के किसी वाक़े का मुझे इल्म नहीं है, और मेरे ख्याल से ये मनगढ़ंत चीज़ें हैं। और हो सकता है कुछ लोग ये मिसाल इसलिए देते हों, इसको बतौर मिसाल इस्तेमाल किया जाता है। अदलो इंसाफ का अगर आला मेयार कायम किया जाए तो बतौर मिसाल कहा जाता है कि फला आदमी इतना आदिल है कि उसके दौर में भेड़िया और बकरी एक घाट पर पानी पीते हैं। ये बतौर मिसाल हो सकता है कुछ लोग बयान करते हों, वरना हकीकत में इस तरह के किसी भी वाक़े का जिक्र नहीं है उनकी सीरत में। जी जावेद भाई,
जज़ाकुमुल्लाह खैर शेख। बारकल्लाहु फिकुम भाई, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ ज्वाइन होने के लिए। मोहम्मद साजिद भाई आप यहाँ पर मौजूद नहीं हैं, और इसके बाद मैं उसामा अहमद को ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें उसामा भाई। जी उसामा भाई आप म्यूट है, जल्दी से सवाल करें। अस्सलामुअलैकुम वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सर, मेरा जो सवाल है वो हिबा के हवाले से है। तो हदीस में जी। तो है कि जो अगर आप औलाद को हिबा कर रहे हैं तो उसमें अदल करो, लेकिन इधर हमारे पाकिस्तान में कुछ आलिम होते हैं तो वो कहते हैं अगर कोई साले औलाद है ना तो आप उसको जो दूसरी नाफरमान औलाद है उससे ज़्यादा दे सकते हैं। तो इसके बारे में थोड़ा रहनुमाई करें। अगर किसी आलिम ने ऐसा कहा है कि हिबा के बाब में सालेह औलाद को ज़्यादा दो और जो तालेह और बुरी औलाद है या बदकिरदार औलाद है या गुनाह में मुलव्वस औलाद है उसको कम दो, तो ये गलत है। क्यों? इसकी वजह क्या है? औलाद के दरमियान जो अदल करना है, ये इसका सबब क्या है? इसका सबब है उनका औलाद होना। इसका सबब उनकी सलाहो तकवा, उनकी परहेजगारी और उनकी नेकी सबब नहीं है। अगर नेकी सबब होती तो हम कहते कि जो नेक है उसको ज्यादा दो, जो नेक नहीं है उसको कम दो। लेकिन सबब उनका औलाद होना है, और औलाद होने में तो सब बराबर हैं, चाहे कोई नेक हो या बद हो। औलाद होने की सिफत में तो दोनों बराबर हैं। वो कहते हैं कि ये उजरत के तौर पे उसको दी जा रही है जो वो खिदमत करता है अपने माँ बाप की, और इस हवाले से भाई ये कंट्राडिक्शन है। हिबा का डिफिनेशन अगर जब आप पढ़ेंगे, हिबा का मतलब होता है तमलीकुल माल बिला एवज, और उजरत में बिला एवज नहीं होता है। हिबा में हम बगैर किसी एवज के किसी को कोई चीज देते हैं तो इसको हिबा कहा जाता है। और जब आपने उजरत उसमें ले आया तो दोनों एक दूसरे के जिद हैं, अपोजिट हैं। उजरत और हिबा के दरमियान जो है तजाद है, तो ये उजरत कैसे हो सकती है? तो हिबा बतौर उजरत होती नहीं है, उसका डिफिनेशन ही नहीं है। ये हिबा बगैर एवज के दिया जाता है। अच्छा शेख, किसी ज़िमन में, और अगर एक औलाद, जैसे अब मेरा कोई छोटा भाई है वो 2 या 3 क्लास में और मैं समझो इंटर में हूँ, तो अगर मेरे वालिद ने मुझे मोबाइल ले दिया, अब वो तो छोटा बच्चा है, तो क्या अब उसको भी वही मोबाइल लेके देना पड़ेगा? हाँ देखिए, ये भी अच्छा सवाल है आपका, वरना ये गलत फहमी आपके दिमाग में, अब कई सारे लोगों के दिमाग में रह जाती। ये जो हिबा के दरमियान, हिबा में बच्चों के दरमियान जो अदल करना है, मुसावात करना है, ये किन चीजों में करना है? ये जो बुनियादी नानो नफका और बुनियादी जरूरत है उसमें नहीं, बुनियादी जरूरत से ऊपर जो आप दे रहे हो उसमें। आप जैसे मान लीजिए एक बच्चा अभी 4 साल का है, हो सकता है एक रोटी में उसका पेट भर जाता हो। दूसरा बच्चा 15, 20, 25 साल का है, वो 4 रोटी खाएगा, तो क्या इसको नाइंसाफी कहेंगे? नहीं, ये नाइंसाफी नहीं है। उसकी जरूरत 4 रोटी है, इसकी जरूरत 1 रोटी है। एक बच्चा 10वीं 12वीं में पढ़ रहा है, उसकी फीस मान लीजिए 4000 लग रही है। दूसरा बच्चा नर्सरी में पढ़ रहा है, उसकी फीस 1000 लग रही है। तो ये नाइंसाफी नहीं है, ये उसकी जरूरत है। तो जो जरूरत की चीजें हैं उनमें हस्बे जरूरत देंगे। जरूरत की चीजों से ऊपर जाकर के आप जो देते हो उसको हिबा कहा जाता है। और ये जो जरूरत की चीजें हैं ये तो नफका हैं, तो नफका में अदल नहीं है, नफका में अदल है, मुसावात नहीं है। और अदल का मतलब होता है कि जिसकी जितनी जरूरत है उतना दिया जाए। छोटे बच्चे का कपड़ा 2 मीटर में हो जाता है उसका सूट, बड़े बच्चे का 4 मीटर लगता है, तो क्या ये नाइंसाफी है? नहीं, ये अदल है। अदल यही है कि जिसकी जितनी जरूरत है उतना दिया जाए। अब जो बुनियादी जरूरत है उसके ऊपर अगर कुछ देना चाहते हैं तो उसमें बराबरी करना है। अच्छा शेख, अगर कोई उसी में औलाद में तो बराबरी हो गई, लेकिन अगर कोई शौहर अपनी बीवी को देना चाह रहा है तो उसको तो वो जितना चाहे दे सकता है ना, या उसमें कोई लिमिट है? एक ही बीवी है या दूसरी बीवी भी है? एक ही बीवी है, समझो एक ही घर है उस शौहर के पास, तो ऐसे कैसे समझ ले भाई? जी नहीं, मैं स्पेसिफिक है ना, इस वजह से मैं बोल रहा हूँ कि एक ही बीवी है। अब वो अच्छा, एक ही बीवी है तो आप, हाँ तो ऐसे कहिए ना, एक ही है, आप समझाने की क्यों?
دیکھیے بیوی کے درمیان اور بچوں کے درمیان برابری کرنے کا کوئی حکم نہیں ہے. بیوی کو وہ جتنا چاہے دے سکتا ہے, بیوی اور بچوں کے درمیان دینے میں اس کو برابری نہیں کرنی ہے. جو برابری کرنی ہے وہ بچوں کے درمیان ہے, بیوی اور بچوں کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. اس کی مقدار تو نہیں ہے نا کوئی؟ میں نے کسی کو سنا تھا وہ کہہ رہے تھے کہ 1/3 مقدار ہے اس کی. نہیں, 1/3 جو ہے وہ وصیت ہے, وہ ہبہ نہیں ہے. اچھا, وصیت کا مطلب ایک منٹ سنیے, وصیت کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ کسی کو کہیں کہ میرے مرنے کے بعد میری فلاں پراپرٹی فلاں کو دے دی جائے, اس کو وصیت کہا جاتا ہے. یعنی آپ کی زندگی تک وہ پراپرٹی آپ کے پاس رہے گی, مرنے کے بعد فلاں کو ملے گی. اگر یہ کام آپ کر رہے ہیں تو 1/3 سے زیادہ نہیں کر سکتے. اور دوسری بات, جو آپ کا وارث بننے والا ہے, بیوی تو آپ کی وارث بننے والی ہے, بچے آپ کے وارث بننے والے ہیں, ان کو آپ وصیت کر ہی نہیں سکتے. تو یہ وصیت کے اندر ہے کہ آپ 1/3 سے زیادہ وصیت نہیں کر سکتے, اور وصیت وارث کو بھی نہیں کر سکتے. یہ ہبہ کا حکم نہیں ہے. ٹھیک ہے, ہبہ غیر وارث کو کتنا کر سکتے ہیں بھائی سما بھائی؟ یہ ہے کہ ہبہ غیر وارث کو ہبہ کتنا کر سکتے ہیں؟ جتنا چاہے کر سکتے ہیں. جیسے ایک ہی گھر ہے, کسی کے پاس وہ کسی غیر وارث کو ہبہ کرنا چاہ رہا ہے تو کر دیتا بالکل ہے. جتنا چاہیں اتنا کر سکتے ہیں, بشرطے کی ہبہ کرنے کا جو ٹائمنگ ہے, ایسا نہیں کہ آپ بیماری میں, سخت بیماری میں ہیں, مایوس ہو چکے ہیں, مرض الموت میں ہیں, اور آپ جتنا چاہیں ہبہ کر سکتے ہیں. اگر مرض الموت میں ہبہ کر رہے ہیں تو 1/3 سے زیادہ نہیں کر سکتے, کیونکہ مرض الموت میں ہبہ یہ وصیت کے حکم میں ہو جاتا ہے. اگر آپ صحت اور تندرستی کی حالت میں ہبہ کرنا چاہیں, جتنا چاہیں کر سکتے ہیں. جزاکم اللہ خیر. بارک اللہ, بہت بہت شکریہ. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ لارا ابن نفیس کو ایڈ کر رہا ہوں, آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ سوال یہ تھا کہ جسے حیض والی عورت کو جیسے داستانے وغیرہ پہن کے قرآن پڑھ سکتی ہے, جیسے جو مردوں میں وہ بھی پڑھ سکتی؟ حیض والی عورت قرآن کو ڈائریکٹ ننگے ہاتھوں سے نہیں چھو سکتی ہے. اس کے علاوہ کوئی بھی طریقہ اختیار کرے, دستانہ پہن کر کے یا کوئی اس کے سامنے کھول کر کے رکھ دے, اس طرح پڑھ سکتی ہے. بس جو پوائنٹ آپ کو یاد رکھنا ہے وہ یہ کہ ننگے ہاتھوں سے ڈائریکٹ وہ قرآن کو نہیں چھو سکتی ہے. جی واضح ہے شیخ, جزاک اللہ خیر. جی لارب بھائی ٹھیک ہے. لارب بھائی آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے. ڈاٹا بھی میرا ختم ہونے والا ہے. جی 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 اب ٹھیک ہے, بھائی کو امید ہے جواب مل گیا ہوگا. حنیف صاحب میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں, آپ جو ہے اپنا سوال کر سکتے ہیں شیخ محترم سے. حنیف. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی میں امریکہ سے بات کر رہا ہوں. جی جی میرے پاس ایک کتا ہے, میں اس کو شکار کے لیے اور حفاظت کے لیے رکھا. میں آپ سے یہ سورہ مائدہ کی 4 آیت کے بارے میں پوچھنا چاہ رہا تھا کہ سدھار اس کو ٹرین کیسا کرنا. جی جب وہ ٹریننگ میں کتا تو ایسا رہتا کہ جب آپ ساتھ رہے تو آپ کے پاس آتا, آپ کو چھیتا, کبھی آپ کو چاٹ بھی دیتا. تو اس میں ذرا قرآن اور سنت سے ذرا بتائیے کہ اس پہ کیا حکم ہے. سوال واضح ہوا شیخ آپ کے لیے؟ تھوڑا سا سمجھا ہوں, تھوڑا لاسٹ میں نہیں سمجھ سکا کہ پوچھنا کیا چاہتے ہیں. ہاں سوال تھوڑا سا, حنیف صاحب سوال تھوڑا سا واضح کر دیں کہ اس میں سوال کیا ہے آپ کا. جی جیسا سورہ مائدہ کی 34 آیت میں ہے کہ سدھار اس کو کتے کو ٹرین کرے ہوئے کتے کو, وہ ٹریننگ کے دوران وہ آپ کے اوپر آتا, وہ آپ کو چھوتا, کبھی چاٹ بھی دیتا. تو اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ اور مجھے کتے کے تھوک پہ دلیل بھی چاہیے. جی شیخ. وہ صرف مجھے ایک ہی دلیل ملی کہ وہ ہے برتن پہ, اس کے علاوہ مجھے کچھ نہیں ملا. جی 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 ٹھیک ہے, بتا رہے ہیں شیخ. جی شیخ. جی 2 مسئلہ ہے. پہلے چھونے والے مسئلے پر بات کرتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ اذا ولغ الکلب فی اناء احدکم فلیغسلہ 7 مرات اولاہن بالتراب, ایک روایت میں ہے اخراہن بالتراب, کہ اگر کتا آپ کے برتن میں منہ ڈال دے
تو اس برتن کو آپ کو 7 دفعہ دھونا ہے، 7 بار. بعض روایتوں میں ہے کہ پہلی بار مٹی سے، بعض روایتوں میں ہے کہ آخری دفعہ مٹی سے دھونا ہے. بہرحال اس کو 7 دفعہ آپ کو دھونا ہے. ایک اشکال بھائی کے دماغ میں بھی شاید آ رہا ہے، اور کئی لوگ اس کو سوچتے ہیں کہ یہاں اس حدیث کے اندر تو برتن کا ذکر کیا گیا ہے. اب اگر وہ کتا ہمارے کپڑے پر اس نے منہ رکھ دیا، یا ہمارے جسم پر اس نے منہ رکھ دیا، یا کسی اور سامان پر اس نے منہ رکھ دیا، تو کیا ایسی صورت میں اس چیز کو بھی دھوئیں گے، یا فقط یہ حکم برتن کے بارے میں ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ یہاں پر جو برتن کا ذکر کیا گیا ہے، یہ اس کو عربی زبان میں کہتے ہیں تغلیباً ذکر کیا گیا ہے. تغلیباً کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ عام طور سے کتا کھانے پینے کی چیزوں پر دوڑتا ہے، کھانے پینے کی کوئی چیز رکھی ہے جا کر کے منہ ڈال دے گا. تو یہ عام طور سے یہ حادثہ ہوتا ہے اور ہمیں اس برتن کی ضرورت پڑتی ہے. تو لہٰذا یہاں پر برتن کا ذکر کیا گیا، ورنہ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کے کپڑے پر یا آپ کے جسم پر اگر منہ رکھ دے تو اس کو نہیں دھونا ہے، اس کو بھی دھونا ہے. اس کی میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. جیسے قرآن میں کہا گیا کہ یتیم کے مال کو نہ کھاؤ، وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَ الْيَتَامَى، یتیم کے مال کو نہ کھاؤ. اب اگر کوئی یتیم کا مال ہڑپ کر لے اور کھائے نہ، اس کی بلڈنگ بنا لے، تو کیا ایسا کرنا جائز ہوگا؟ بھئی قرآن میں تو کھانے سے منع کیا گیا ہے. تو کھانے سے جو منع کیا گیا ہے یہ تغلیباً ہے. مال کا جو سب سے بڑا فائدہ ہوتا ہے انسان کو، کھانا ہوتا ہے، اس لیے کھانے کا ذکر کیا گیا. اس کا یہ مطلب نہیں کہ دوسرے طریقوں سے اس کا مال آپ لے سکتے ہو. اب یہاں پر برتن میں کتے کے منہ ڈالنے کا ذکر کیا گیا، اس کا یہ مطلب نہیں کہ برتن کے علاوہ کہیں اور منہ ڈال دے تو اس کو نہیں دھوئیں گے، اس کو بھی دھوئیں گے، کیونکہ جو علت ہے، جو سبب ہے، وہ یہاں پر بھی موجود ہے. وہ علت ہے کہ کتے کے منہ میں لعاب ہوتا ہے، وہ لعاب لگ جائے گا، اس لعاب کو آپ کو صاف کرنا ہے، اس میں جراثیم ہوتے ہیں. اور جیسا کہ طب نے بھی، میڈیکل سائنس نے بھی بتایا ہے کہ اس کے لعاب میں جراثیم ہوتے ہیں. اور یہ بھی بتایا گیا ہے کہ وہ جراثیم اتنے سخت قسم کے ہوتے ہیں کہ اس کو جب بار بار آپ دھوئیں گے تبھی وہ صاف ہوں گے، ایک بار دھونے سے نہیں. لہٰذا کتا چاہے برتن میں منہ ڈال دے یا آپ کے کپڑے پر، آپ کو اسے 7 بار دھونا ہے. یہ پہلا مسئلہ ہوا. دوسرا مسئلہ شاید اس کو آپ نے پوچھا نہیں ہے، لیکن میں ضمناً اس کو ذکر کر دیتا ہوں کہ ہمیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 طرح کے کتوں کو پالنے کی اجازت دی ہے. پہلا یہ کہ ہم نے رکھوالی کرنے کے لیے، گھر کی رکھوالی کرنے کے لیے کتے کو پالا ہے. دوسرا یہ گھر کی رکھوالی یا کھیتی کی رکھوالی. دوسرا یہ ہے کہ ہم نے جانوروں کی رکھوالی کرنے کے لیے کتے کو پال رکھا ہے. جو جانور پالتے ہیں وہ جانتے ہیں اس بات کو، کتوں کو پالتے ہیں دوسرے جانوروں سے حفاظت کرنے کے لیے. تیسرا یہ کہ کتے کو ہم نے شکار کے لیے پال رکھا ہے. تو ان 3 صورتوں میں کتا پالنے کی اجازت ہے. اب یہ رکھوالی گھر کی بھی ہو سکتی ہے، جانوروں کی ہو سکتی ہے، دکان کی ہو سکتی ہے، کسی اور چیز کی رکھوالی ہو سکتی ہے. تو رکھوالی کے لیے اگر آپ پالنا چاہتے ہیں تو پال سکتے ہیں. اسی طرح سے شکار کے لیے پالنا چاہتے ہیں تو پال سکتے ہیں. لیکن شکار کرنا اسی کتے سے جائز ہے جو کتا معلم ہو، یعنی ٹرینڈ ہو. اور ٹرینڈ کتے کی علامت یہ ہے کہ جب آپ اس کو آرڈر کرو کہ جاؤ تو چلا جائے، جب آپ اس کو بلاؤ تو واپس آ جائے. شکار کر رہا ہے، درمیان میں اگر آپ نے بول دیا آواز دے کے تو رک جائے. یہ اس کی علامت ہے ٹرینڈ ہونے کی. تو اگر ٹرینڈ کتا ہے، شکار کرنے کے لیے آپ رکھے ہیں تو اس کی اجازت ہے. جی حنیف صاحب. جی ایک آخری سوال تھا. یہ جب میں لایا وہ بہت ہی بری حالت میں تھا، تو اگر میں اس کو نہیں لا کے کیا اس کو مرنے چھوڑ دینا تھا یا میں صحیح کام کیا؟ کیا نہلا کر کے آپ نے کیا کیا؟ نہیں واپس چھوڑ دینا چاہیے تھا. کیا پوچھ رہے ہیں وہ؟ نہلا کر کے چھوڑ دینا چاہیے تھا کیا؟ میں نے جو رکھ لیا وہ صحیح؟ نہلا کے نہیں، میں وہ جو مجھے حالت میں ملا، اگر میں اس کو نہیں لاتا، اس کو گھر میں اس کو میں پناہ نہیں دیتا تھا تو وہ مر جاتا تھا. تو کیا میں اس کو وہی حالت میں، مرتے ہوئے حالت میں چھوڑ دینا چاہیے تھا کہ کیا میں صحیح کام کیا؟ نہیں، آپ نے بہت اچھا کام کیا. آپ نے بہت اچھا کام کیا، اور انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو اس کا اجر ملے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے،
ایک حدیث ہے کہ فی کل کبدن رطبن صدقہ، کوئی بھی جو جاندار ہے اس پر اگر آپ رحم کر رہے ہیں تو یہ صدقہ ہے آپ کے لیے۔ اور آپ کو حدیث معلوم ہوگی، جس عورت نے کتے کو پانی پلایا تھا، پیاسے کتے کو، اللہ تعالیٰ نے اسے جنت دے دیا۔ ایک دوسری عورت نے بلی کو باندھ دیا تھا، کھانا پانی نہیں دیا، بلی مر گئی، اللہ تعالیٰ نے اسے جہنم دیا۔ تو اگر کسی بھی جانور پر آپ رحم کرتے ہیں تو یہ ہماری شریعت کی تعلیم ہے، اور اس تعلیم کو عام کرنے کی ضرورت ہے کہ ہماری شریعت نہ صرف انسانوں پر رحم کرنے کا حکم دیتی ہے بلکہ جانوروں کے ساتھ بھی رحم کرنے کا حکم دیتی ہے۔ وہ جانور جن کا کھانا ہمارے لیے حلال ہے اور جن کو ہم ذبح کرتے ہیں، ذبح کرتے وقت بھی ان پر رحم کرنے کا حکم دیا گیا ہے، اور کہا گیا ہے کہ چھری تیز کرو، اس کو ایسے ذبح کرو تاکہ اس کو کم تکلیف ہو۔ یہ ساری تعلیمات ہمیں دی گئی ہیں، تو جانوروں پر بھی رحم کرنے کی تعلیم ہماری شریعت کے اندر موجود ہے۔ شیخ صحابہ کے دور میں مسجد نبوی میں لارب حنیف صاحب کافی سوالات اصل میں ہو گئے آپ کے، اور اصل میں کم ہے ہمارے پاس، انشاءاللہ کل آ جائیے، ٹھیک ہے؟ جزاک اللہ خیر، بارک اللہ۔ السلام علیکم۔ السلام۔ طیب صاحب میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیخ یہ بات مطلب کس حد تک صحیح ہے کہ مطلب کوئی آدمی دوسرے کے موبائل کے جو میسنجر، واٹس ایپ گیلری ہے، یہ سب چیک نہیں کر سکتا ہے اس کی اجازت کے بغیر؟ یہ بات مکمل طور سے صحیح ہے، مکمل طور سے صحیح ہے، اور یہ بہت سینسیٹیو مسئلہ ہے۔ یہ ایک ایسی غلطی ہے جو بہت سارے لوگ کرتے ہیں۔ دیکھیے قرآن کریم میں اللہ رب العالمین نے کہا کہ وَلَا تَجَسَّسُوا، جاسوسی مت کرو، ایک دوسرے کے ٹوہ میں مت پڑو۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ موبائل اتنا پرسنل معاملہ ہے، اس میں انسان پتہ نہیں کون کون سی چیزیں رکھتا ہے، بالکل پرسنل معاملہ ہے۔ اب اگر کسی کا موبائل اس کی اجازت کے بغیر آپ کھول رہے ہو، اس کو چیک کر رہے ہو، تو یہ تو تجسس ہے اور یہ حرام ہے۔ اگر آپ کے گھر میں کوئی داخل ہو جائے آپ کی اجازت کے بغیر اور آپ کے گھر کو ادھر ادھر وہ جو ہے چیک کرے، تو کیا آپ پسند کرو گے؟ تو موبائل کا مسئلہ تو اس سے بھی زیادہ سینسیٹیو ہے، تو یہ بالکل حرام ہے، کسی بھی طرح سے نہیں جائز ہے کہ کسی کا موبائل اس کی اجازت کے بغیر آپ چیک کرو۔ جی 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 شیخ، اور ایک سوال، یہ کوئی کسی جگہ پر اگر کوئی دو آدمی بات کر رہے ہیں تو کیا کوئی تیسرا آدمی اس دو آدمی کے درمیان جا کے مطلب بغیر اجازت کے گھس سکتا ہے؟ دیکھیے اگر وہ پسند نہیں کرتے ہیں کہ آپ ان کے درمیان دخل اندازی کریں، تو یہ گفتگو کے آداب میں سے ہے کہ دو آدمی بات کر رہے ہیں تو سلیقہ یہ ہے کہ آپ درمیان میں دخل اندازی مت کریں، یا ہو سکتا ہے وہ دو آدمی کچھ پرسنل ایسی باتیں کر رہے ہوں جو آپ کو نہیں سنانا چاہتے ہوں، تو گفتگو کرنے کا، ایک دوسرے سے ملنے کا یہ ادب ہے، یہ سلیقہ ہے کہ آپ اجازت لے کر کے تب ان کے پاس جائیے۔ ہو سکتا ہے وہ نہ چاہتے ہوں کہ آپ کی بات کوئی سنے، تو جو ہے آپ اجازت دے کے ان کے پاس جائیے اور اجازت لے کے ان کی گفتگو میں شریک ہوئیے۔ جی ٹھیک ہے طیب تو بھائی۔ یہ مطلب صرف جی شیخ، تو یہ ادب میں سے حرام نہیں ہے نا؟ جی مطلب اجازت لینا آداب میں سے ہے نا، حرام تو نہیں ہے پوچھ رہے ہیں وہ؟ نہیں، اگر وہ نہیں پسند کرتے ہیں تو حرام ہے۔ اگر آپ ان کی گفتگو، ہو سکتا ہے کوئی راز کی بات کر رہے ہیں، آپ تجسس کی نیت سے جا رہے ہیں تو یہ حرام ہے۔ اگر آپ تجسس کی نیت سے جا رہے ہیں تو حرام ہے۔ لیکن دیکھیے گفتگو ایک تو ہوتی ہے صراحت کے ساتھ، زبان سے انسان اجازت دے دے کہ آپ آئیے شریک ہو جائیے۔ ایک گفتگو عرفی ہوتی ہے، ہم جیسے ہمارے کچھ دوست احباب ہیں، کہیں بات کر رہے ہیں، دو دوست احباب، پہلے سے اجازت ہوتی ہے، ہمیں معلوم ہے کہ ان کو کوئی اعتراض نہیں ہے ہمارے یہاں آنے پر، تو عرفاً اجازت ہوتی ہے، تو وہاں آپ جا سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کو لگتا ہے کہ میرے جانے سے ان کو اچھا نہیں لگا، کوئی پرسنل بات کر رہے ہیں، تو پھر ایسی صورت میں اجازت لینا ضروری ہے۔ جی جزاک اللہ خیر۔ بارک اللہ فیکم، بہت بہت شکریہ بھائی۔ شیخ لارب بھائی نے جو سوال کیا تھا حالت حیض میں قرآن کے تعلق سے، انہوں نے پوچھا ہے شیخ مرد بھی حالت ناپاکی میں قرآن پڑھ سکتا ہے؟ مرد کو تو حیض ہوتا نہیں ہے، جنابت ہوتی ہے،
वही तो जनाबत अगर हाँ अगर जनाबत है तो जनाबत की हालत में ना तो छू सकते हैं ना तो पढ़ सकते हैं। हैज का मसला जनाबत से मुख्तलिफ है। जनाबत ये अशद है, जनाबत की हालत में पढ़ भी नहीं सकते, यानी हाफजे से भी नहीं पढ़ सकते। ठीक है शेख, जज़ाकल्लाहु खैर। इसके बाद अगले गेस्ट है सैयद, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। जी सैयद, अस्सलाम वालेकुम, मैंने आपको ऐड किया है, आप म्यूट है, अनम्यूट करके पूछें। जी फरमाएं। अस्सलाम वालेकुम मौलवी अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। साहब, जरा ये टाइमिंग थोड़ा बदलाए तो अच्छा रहता मतलब, क्यों बोले तो ईशा की जमात छूट रही है स्क्रीन की वजह से, एक बात है जी। असल टाइमिंग का मसला जो है अलग अलग जगहों पर ईशा का अलग अलग वक्त है। जैसे मेरे ख्याल में महाराष्ट्र में बहुत सारी जगहों पर 9 बजे के बाद जमात होती है। हमारे यहाँ जहाँ पर मैं होता हूँ वहाँ 9 के बाद जमात होती है, तो वहाँ पे तो जमात छूटने का मसला नहीं है। अलबत्ता कई दूसरे इलाकों में ये सूरत हाल हो सकती है, तो अब एक साथ सारे इलाकों की रियायत कर पाना तो ये मुमकिन नहीं है। जी। मेरा सवाल कोशिश करेंगे इंशाल्लाह। जी फरमाएं, क्या सवाल है आपका? मेरा सवाल ये, जितने भी लोग हमारे पास हम लोग बिजनेस करते हैं, वहाँ के जो गैर कौम वाले आते हैं, नमस्कार नमस्ते कर बोलते हैं, वो लोगों को हम लोग क्या जवाब देना मौलवी साहब? अगर कोई नमस्कार करता है तो आप नमस्कार से जवाब मत दीजिए, आप आदाब से, और बहुत सारे तरीके हैं, गुड मॉर्निंग, गुड इवनिंग, ऐसे लोगों का जवाब आप इस तरीके से दें। क्योंकि देखिए मुख्तलिफ अदियान में सलाम करने के मुख्तलिफ तरीके होते हैं। अगर वो तरीका उनके दीन से मुताल्लिक है तो आप उनके दीन के मुताबिक सलाम मत कीजिए, ना तो उनके दीन के मुताबिक जवाब दीजिए। तो जवाब देने के और बहुत सारे तरीके हैं, आप आदाब कीजिए उनको। जी मतलब शुक्रिया। ठीक है, जज़ाकल्लाहु खैर, बारकल्लाहु फिकुम। इसके बाद मैं अगले गेस्ट सिस्टर रेहाना खातून को ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी, मेरा ये सवाल था कि सेहरी का टाइम में मैं खा रही थी और मुझे लगा कि टाइम है। जब मैंने देखा तो 3 मिनट मतलब ज़्यादा हो चुके थे, तो क्या मेरा रोज़ा हुआ होगा या नहीं हुआ होगा? अगर ये गलती से हुआ, आपको लगा था कि टाइम बाकी है, बिल्कुल। तो लेकिन बाद में पता चला कि 1-2 मिनट ज्यादा हो गया, तो आपका रोजा माना 3 जाएगा। मिनट ज़्यादा हो गया था, तो उस सूरत में रोज़ा मैंने रख लिया। माना जाएगा। उसकी दलील ये है, एक कायदा है फ़िक़्ह में कि अल यकीनो ला यज़ूलु बिश्शक। इसका मतलब ये है कि जो चीज़ यकीनी हो, जब तक यकीन ना हो जाए तब तक वो चीज़ ख़त्म नहीं होती है। तो रात का होना ये यकीनी है, सुबह का होना अभी यकीनी नहीं है। तो आपको गुमान ये था कि अभी रात बाकी है और आपने खाना खाया, बाद में पता चला कि नहीं, वो आपसे गलती हुई है, तो आपका वो रोज़ा माना जाएगा, क्योंकि असल रात का होना है। लेकिन ये है कि आइंदा आप ध्यान दीजिए, अगर एक बार गलती हुई है तो बार बार ये गलती नहीं होनी चाहिए। जी, जी, इंशाल्लाह। जी, एक सवाल और कर सकते हैं शेख? नहीं एक ही सवाल हम लोग ले रहे हैं आज, थोड़ा सा वक्त की किल्लत है। ठीक है, बारकल्लाहु फीक। इसके बाद तौहीद अहमद को मैं ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें तौहीद भाई जल्दी से। इसके बाद मैं अरमान भाई को ऐड करूँगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सर, मेरा सवाल ये है कि आपने बोले थे कि 7 जी, आपकी आवाज नहीं आ रही है तौहीद साहब, क्या बोल रहे हैं आप? बच्चा हो या बच्ची, उसके बाल छीलने के बाद चांदी के बराबर सदका करना चाहिए। जी, ये बोल रहा हूँ, जो बच्चा पैदा होता है 7 दिन के बाद बाल छीले जाते हैं, तो ये सही हदीस से साबित है कि ज़ईफ हदीस है? जी शेख, मैं सुन नहीं सका इनकी बात। भाई का सवाल ये है शेख, आपने कहा था कि 7 दिन के बाद बच्चे के बाल छीले जाएं और उसको जो है चांदी सदका किया जाए, तो ये सही हदीस है या ज़ईफ हदीस है, पूछ रहे हो? ये सही हदीस है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को बाकायदा हुक्म दिया कि जो है बच्चे का बाल छीलने के बाद उसके बराबर चांदी सदका करो, तो उसके उस बाल के वजन के बराबर चांदी सदका करना ये सुन्नत है। जी, ठीक है तौहीद भाई। जी, अभी मैंने आज सुना हूँ इसी बयान में, तो वो बोल रहे ज़ईफ हदीस है, नहीं करना चाहिए।
मुमकिन है, देखिए बहुत सारी हदीसें ऐसी हैं जिनमें मुहद्दिसीन का इख्तलाफ है, लेकिन सही बात यह है कि वो हदीस काबिल हुज्जत है। ठीक है, जी जी ठीक है जी, जज़ाकल्लाह खैर। बारकल्लाहु फिकुम। अरमान जल्दी से आप अपना सवाल कर लें। जी अस्सलाम वालेकुम। जी, कल वालेकुम मैंने अस्सलाम। नमाज़ जमा करने का जो सवाल किया था उसी पे मुझे ये पूछना है बस कि मान लीजिए मैंने इरादा ये कर रखा है कि मैं वक्त पे नमाज पढ़ूंगा, ज़ोहर की ज़ोहर के टाइम, असर की असर, लेकिन मैं जैसे लैपटॉप पे बैठा हूँ, ऑफिस में काम कर रहा हूँ और वो काम ज़्यादा हो जाता है, बिजी हो जाता हूँ, तो फिर वो इरादा फिर क्या मैं बाद में चेंज कर सकता हूँ कि असर का टाइम अब हो गया, मैं अब ज़ोहर और असर की एक साथ पढ़ सकता हूँ, क्या ये बाद में इरादा कर सकता हूँ? देखिए, पहले आपने जो इरादा किया है, कोई ज़रूरी नहीं है कि आप अपने उसी इरादे पर अमल करें। जब नमाज का टाइम हुआ उस वक्त आप जो इरादा करेंगे उस इरादे का असल एतबार है। जिस वक्त आप नमाज पढ़ने जा रहे हैं उस वक्त आपने जो इरादा किया जमा करना है या मुझे टाइम टाइम से पढ़ना है, उस असल इरादे का असल एतबार होगा। ठीक है जी जी जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। शिक वक्त हो गया, लेकिन एक भाई को मैं खाली ऐड कर रहा हूँ, उनको भी मैं कल भी नहीं ले पाया था। मोहम्मद रफीक भाई, आप अपना सवाल कर लें जल्दी से। अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख, मैंने एक हदीस सुना कि एक मुस्लिम साहबी और एक यहूदी कुछ सिलसिले में कुछ इसमें जो खेत का कुछ प्रॉब्लम था, तो उन्होंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाते हैं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या है, उनका जो फैसला है वो यहूदी के इंसान की तरफ से बोलते हैं। तो बाद में जो मुस्लिम जो साहबी थे, उन्होंने क्या है, ये फैसले से खुश नहीं होते। बाद में वो उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के पास जाते हैं, तो उमर रज़ी अल्लाह अन्हु क्या है, उनका कत्ल करते बोल के सुना। तो क्या अगर हम कोई एक उलमा से कुछ सवाल पूछते हैं तो हमें उस चीज़ से तसल्ली नहीं होती, किसी और उलमा के पास जाना सही है गलत है शेख? ऐसा ही। देखिए, पहली बात तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरे उलमा की तरह से नहीं हैं, वो नबी हैं। उन्होंने जो बोल दिया वो हर्फ आखिर है, फला वरब्बिका ला युमिनूना हत्ता युहक्किमूका फीमा शजरा बैनहुम सुम्मा ला यजिदू फी अनफुसिहिम हरजम मिम्मा क़ज़ैता। कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब कोई फैसला सुना दिया तो अब गुंजाइश नहीं है कि किसी और के पास आप जाएं। तो ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो नबी हैं, उनके पास अल्लाह ताला की तरफ से वही आती थी, उनके फैसले को चैलेंज नहीं किया जा सकता। और अगर कोई आलिम है, उसने आपको कोई मसला बताया, आपको समझ में नहीं आया या आपको लग रहा है कि उसने जो दलील दिया है वो ठीक नहीं है या आपको इत्मीनान नहीं हो रहा है, तो बिल्कुल आप दूसरे से पूछ सकते हैं, क्योंकि वो नबी नहीं है, उसकी बात आखिरी बात नहीं है। लेकिन यहाँ पर एक अहम बात याद रखें, बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि उनको फतवा अपनी मर्जी के हिसाब से चाहिए। उन्होंने किसी मसले में आकर के यहाँ स्ट्रीम में पूछा कि क्या ये हलाल है या हराम है, हमने कहा ये हराम है, हमें हुर्मत की दलील मिली, हमने कहा हराम है, लेकिन असल में उनको हलाल चाहिए था। अब उनको इत्मीनान नहीं है, उनको इत्मीनान इसलिए नहीं है क्योंकि उनका नफ्स नहीं मान रहा है। अब वो दूसरे के पास जाएंगे, तीसरे के पास, चौथे के पास, पांचवें के पास, जब तक उन्हें हलाल का फतवा नहीं मिल जाएगा तब तक वो मुफ्ती चेंज करते रहेंगे। तो अगर आप इस मकसद से चेंज कर रहे हैं तो ये जायज नहीं है। अगर आप सही बात तक पहुंचने के लिए कई लोगों से पूछ रहे हैं तो कोई हरज की बात नहीं है, लेकिन आपको अपने नफ्स के मुताबिक फतवा चाहिए, इसलिए आप कई लोगों से पूछ रहे हैं, तो ये जायज नहीं है। जी शेख, जज़ाकल्लाह खैर शेख। नहीं शेख, क्योंकि उन्होंने भी कुरान हदीस को लेकर ही अगर बोले तो ऐसा शेख, दलील अगर कुरान हदीस के देते हैं तो उस सिलसिले में से देखिए, कुरान हदीस की दलील दे रहे हैं, लेकिन मान लीजिए बात आपको अच्छे से समझ में नहीं आई, क्लियर समझ में नहीं आई, वो समझा नहीं सके आपको या कि कोई और वजह, तो ठीक है, आप इत्मीनान करने के लिए दूसरे से पूछ सकते हैं, लेकिन आपका मकसद सही हुक्म तक पहुंचना होना चाहिए। आपका मकसद ये नहीं होना चाहिए कि मुफ्ती बदल करके मुझे हो सकता है अपने हिसाब से फतवा मिल जाए, जो कि बहुत सारे लोग करते हैं। जी शेख, जज़ाकल्लाह खैर शेख। लेकिन वो किस्सा तो ज़ईफ है ना शेख, वो जो हजरत उमर के ताल्लुक से मरवी है। देखिए, इस तरह की एक रिवायत मिलती है, लेकिन वल्लाहु आलम उसकी तहकीक करनी पड़ेगी, वाकया सही है कि नहीं। अगर वाकया सही हो या ज़ईफ हो, इस सवाल से उसका कोई ताल्लुक नहीं है, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म अलग है, दूसरे उलमा का हुक्म अलग है। और वो वाकया सही हो या ज़ईफ हो, ये बात अपनी जगह मुसल्लम है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फैसला सुना दिया, तो किसी को इख्तियार नहीं है कि किसी और सहाबी से जाकर के उसका
हुक्म दोबारा दरियाफ्त करे। जी जी ठीक है शेख, जज़ाकल्लाहु खैर। जज़ाकल्लाह जी शेख, रफीक, अस्सलाम वालेकुम। जज़ाकल्लाहु खैर शेख, वक्त देने के लिए वक्त हमारा मुकम्मल हुआ और यहीं पर हम स्ट्रीम के अख्तिताम का ऐलान करते हैं। इंशाल्लाह सैटरडे दोबारा मुलाकात होगी शेख। बारकल्लाहु फीकुम। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम वबरकातुहू। इसके बाद मैं अपने तमाम भाइयों और बहनों का शुक्रगुजार हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग हमारे साथ जुड़े रहे हैं, अपने सवालात की उम्मीद करते हैं आपको तशरीफ़ी बख्श जवाबात मिले होंगे। आज के लिए बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। इंशाअल्लाह सैटरडे को दोबारा आप लोगों से मुलाकात होगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।